आपकी मुलाकात करवाता हूँ मोहतरमा दिलशाद नसीम से। मोहतरमा जी। दिलशाद नसीम पाकिस्तान लाहौर में मुकीम हैं, और आप खूबसूरत लबो लहजे की शायरा। बेशक। आपकी शायरी में लताफत व नज़ाकत पाई जाती है, और इसी तरह आप ड्रामा निगार भी हैं। आपके मुतअद्दिद ड्रामे मुख्तलिफ टेलीविज़न पर देखे जा सकते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। और हाँ, मुसलसल ड्रामे लिख भी रही हैं, और आपका शुमार पाकिस्तान के मारूफ ड्रामा निगारों में होता है। बहुत शुक्रिया आपका। आपके तारुफ जी। का जी। बहुत खूबसूरत तारुफ कराया आपने, थैंक यू। जी। और आइए आइए, डॉक्टर साहब ने माशाल्लाह तो कमाल माशाल्लाह। बहुत डॉक्टर साहब आपने इतनी खूबसूरत बातें की, इतनी अच्छी बातें की कि जरा कहीं नवाजी। पे भी ना, बस दिल चाह रहा था कि ब्रेक ना लगे। और वो बहुत सी ऐसी बातें भी आपने बताई जो हमारे इल्म में नहीं थी। ये सबसे जरा खूबसूरत नवाजी। बात है। बाजुकात गजब। होता है कि पता होता है कुछ बातों का, लेकिन जब कुछ ना ममनून। पता हो वो इल्म में आ जाए तो फिर बहुत अच्छी लगती हैं। ममनून ममनून, शुक्रिया। और आपकी इरशाद। इजाजत से शफीक साहब, डॉक्टर इरशाद साहब इरशाद। आप। जी डॉक्टर साहब, जी डॉक्टर यकीनन साहब। जी यकीनन आप ही को सुनने के ये लिए भी डॉक्टर बैठे साहब है, हैं। आप भी डॉक्टर साहब हैं। या। माशाल्लाह, आपकी मोहब्बत। बहुत शुक्रिया जी। है मुझको ये यकीन के वो सुल्तान हो गए। है अच्छा। मुझको ये माशाल्लाह। यकीन के, है हाँ मुझको ये यकीन के वो सुल्तान हाँ हो गए। जो भी हाँ। रसूले पाक के दरबान हो गए। दरबान हो गए, वाह वाह, वाह वाह, जो क्या भी खूब है, रसूले क्या पाक खूब। के कुर्बान, वाह। दरबान हो वाह गए। वाह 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 ब- वाह वाह वाह। बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा। जब से बहुत हुआ खूबसूरत। है आपका, जब से हुआ है आपका हम पर करम हुजूर। जब हम्म। से हाँ। हुआ जब है से हुआ आपका है हम आपका हम पर करम हुजूर। पर करम हुजूर। रस्ते हमारी जीस्त के आसान हो गए। आसान हो गए। आसान हो गए। आसान हो गए। क्या खूबसूरत बेशक। रस्ते सैर मुमतना हमारी ने कहा, जीस्त बहुत के, अच्छा, वाह। बहुत वाह शुक्रिया। वाह बहुत वाह। अच्छे। रस्ते हमारी जीस्त के आसान हो गए। वाह और वाह वाह, शेर सुभान सुने अल्लाह। के, पलकों ने छू लिया मेरी रोजा रसूल का। हाँ। माशाल्लाह। पलकों ने माशाल्लाह, छू वाह। लिया मेरा। पलकों ने छू वाह। लिया मेरी रोजा रोजा रसूल रसूल। का। वाह, बहुत खूब। दिल सोख्ता के पूरे यूं अरमान हो गए। सुभान अल्लाह दिल सुभान वाह। अल्लाह, सोख्ता वाह के वाह। यूं, दिल सोख्ता के पूरे यूं अरमान हो गए। अरमान हो गए, अरमान हो गए, वाह वाह वाह। तब वाह से वाह वाह खुले वाह। नसीब हैं मुझ बद नसीब के। क्या तब शेर। से खुले वाह। नसीब हैं मुझ बद नसीब मुझ के। पर नसीब वाह, के। जब बहुत से खूब। हजूरे पाक के मेहमान हो गए। सुभान जब अल्लाह से वाह। सुभान अल्लाह। हुजूरे पाक के बहुत अच्छा। मेहमान हो मेहमान गए। हो। मान हो गए, सुभान बहुत अल्लाह। अच्छे। सुभान अल्लाह। सुभान हम आपके हैं आप हमारे हुए रसूल। हम अल्लाह। आपके हैं आप हमारे हमारे हुए हुए। रसूल। कितने हसीन आपसे पैमान हो गए। अरे वाह वाह, वाह वाह, कितने क्या हसीन खूबसूरत आपसे पैमान मेहमान हो हो गए। गए। बहुत अच्छे। वाह वाह और वाह। दिलशाद अब तो अश्क भी आते नहीं जरा। हम्म। हाँ। दिलशाद अब तो अब तो। अश्क भी आते नहीं जरा। मेरे गमों की आप जो दरमान हो गए। अरे वाह, क्या मेरे कहना। वाह गमों के वाह वाह, आप जो हाँ, दरमान हो गए। क्या माशाल्लाह बात। आप और जो है, दरमान हो गए। बहुत पूरी नात शुक्रिया। आपके जब से खूबसूरत, हुआ, वाह वाह। बहुत खूब। जब से हुआ बहुत। है आपका हम पर करम हुजूर। वाह। रस्ते हमारी जिस्त के आसान हो गए। आसान हो गए, और वाह वाह एक वाह। नात में सुनाऊं आपको। जी। इरशाद सल्लल्लाहु इरशाद। अलैहि वसल्लम। मोहब्बत का मरकज हमारा मदीना। हाँ, मोहब्बत का मोहब्बत का मोहब्बत मरकज का हमारा मरकज मदीना। मदीना। हमारा मदीना। है वाह जाहो सखा में भी यकता मदीना। वाह। है जाहो सखा में भी यकता मदीना। मदीना। वाह। दिल, दिलों में है हसरत के जाएं कभी तो। हम्म। हाँ। दिलों में दिलों है में है। हसरत के जाएं कभी तो। मैं खुशबख्त हूँ मैंने देखा मदीना। अरे वाह, मैं वाह, सुभान अल्लाह। खुशबख्त हूँ बहुत खूब, बहुत मैंने मैंने खूब। देखा देखा मदीना। मदीना। मदीना वाह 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 वाह। मुबारक, बहुत बहुत जजाकल्ला। मुबारक है मट्टी मदीने की यारो। हम्म। बेशक। मुबारक है मट्टी मदीने की यारो। दीन की है यारो। शाहे उमम का ये प्यारा मदीना। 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 है शाहे सुभान अल्लाह। उमम का ये प्यारा मदीना। मेरे सुभान अल्लाह हाजियों के कदम कह रहे हैं। हाँ। हाँ, मेरे मेरे हाजियों के हाजियों कदम के कह रहे हैं। कदम कह रहे हैं। बड़ी मुश्किलों से है छोड़ा मदीना।
بے شک بڑی واہ مشکلوں واہ سے چھوڑا ہے مدینہ، چھوڑا چھوڑا مدینہ مدینہ۔ واہ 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 مدینے کی والی مدینے کے مالک، مدینے کے ہاں والی مدینے کے مدینے مالک، کے مالک میں آؤں گی کب اب دوبارہ مدینہ، مدینہ اب میں دوبارہ آؤں مدینہ گا۔ سبحان مدینے اللہ کے سبحان والی مدینے کے والی مدینے کے مالک، واہ میں واہ آؤں گی واہ کب اب دوبارہ مدینہ، ہے واہ عشق محمد میں دل شاد یہ دل، واہ ہے کیا عشق کہیں محمد میں دل شاد واہ یہ دل، یہ دل کہ سینے میں بستا ہے مکہ واہ مدینہ، ارے واہ واہ پھر واہ، پڑھیے سینے اس کو میں بہت بستا اچھا ہے، کہا واہ دلشاد بہت بہت اچھا بہت بہت شکریہ اچھا جی، کیا کمال ہے مکہ بہت مدینہ کی۔ بہت خوب ہے پڑھیے عشق پلیز محمد چلو ہے عشق محمد میں یہ دل شاد یہ دل، ہے ہاں عشق محمد میں دل شاد دلشاد یہ دل، یہ دل کہ سینے میں بستا ہے مکہ مکہ مدینہ، مدینہ۔ ارے ارے کہ سینے میں دلشاد کا بستا کیا ہے مکہ خوبصورت مدینہ، استعمال کیا ہے آپ نے اپنے بہت تخلص کا ماشاءاللہ سے جو ہے اس کو بہت بہت صنعت شکریہ، حسن تخلص بہت خوبصورت بہت خوبصورت جزاک بہت اللہ، عمدہ بہت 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 عنایت، اچھا بہت بہت شکریہ، کیا بہت کہنے شکریہ کمال ہے واہ جی، قبول کریں اللہ جو ہے ماشاءاللہ اللہ ماشاءاللہ جی، بے شک بے ارشاد شک، سنائیے کچھ جی میں سناتی ہوں، بے شک دل یہ غفلت میں پڑا ہے اے میرے خیر الورا، ماشاء ہاں اللہ، کیا دل بھائی یہ کیا غفلت میں پڑا دل ہے اے میرے خیر دل یہ الورا غفلت میں پڑا ہے اے میرے ہے خیر میرے الورا، خیر الورا۔ آپ ہی کو دیکھتا ہے اے میرے خیر اے الورا، میرے خیر الورا کیا کہنے عشق آپ واہ ہی کو دیکھتا ہے اے میرے خیر الورا، واہ آپ واہ محبوب خدا ہیں آپ ہی سے دین ہے، ہاں آپ واہ واہ محبوب خدا محبوب ہیں خدا آپ ہی سے ہاں دین ہے، آپ کا رتبہ بڑا ہے اے میرے خیر الورا، خیر الورا واہ آپ واہ کا رتبہ بڑا ہے اے میرے خیر اے الورا، میرے خیر الورا۔ واہ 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 دید واہ ہو عشق دید ہو چوکھٹ کی مجھ کو رنج میرے دور ہوں، ہوں، واہ دید یا ہو واہ چوکھٹ کی مجھ کو رنج میرے دور ہوں، آپ ہی سے التجا ہے اے میرے اے خیر میرے الورا، خیر خیر الورا۔ الورا واہ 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 آپ واہ ہی سے واہ التجا ہے اے میرے خیر الورا، خیر سبحان اللہ آپ سبحان ہی کو دیکھا ہے جب بھی کبھی مشکل پڑی، اللہ ہاں ہاں آپ ہی کو دیکھا ہے جب بھی جب کبھی تک مشکل پڑی، مشکل پڑی عشق آپ ہی کا آسرا ہے اے میرے خیر اے الورا، میرے سبحان اللہ آپ سبحان ہی اللہ کا آسرا ہے اے میرے اے میرے خیر خیر الورا، الورا اے واہ میرے واہ خیر الورا، واہ سبحان وہ اللہ۔ جو واہ کچھ کہتا نہیں بس روئے جاتا ہے یہاں، ہاں وہ جو کچھ وہ جو کہتا نہیں بس روئے جاتا ہے ہوئے جاتا یہاں، ہے آپ کے در کا گدا ہے اے میرے خیر الورا، اے خیر میرے الورا خیر آپ الورا، کے در کا گدا ہے واہ، آپ اے کے میرے در خیر کا میرے الورا، گدا۔ خیر اور ماشاء اللہ۔ مجھ کو محبوب خدا کے عشق نے قابل کیا، ہاں مجھ کو محبوب خدا کے عشق نے قابل کیا، جو بھی کچھ میں نے کہا ہے اے میرے خیر الورا، خیر الورا واہ یا مجھ کو محبوب خدا کے عشق نے قابل کیا، جو بھی کچھ میں نے سبحان کہا ہے اللہ سبحان اے میرے خیر الورا، ابھی ہم سے باتیں کر رہے تھے کہ یہ یوں ہی نہیں نعت گوئی ہوتی، یہ صرف اللہ کی عطا ہوتی ہے، سرکار کی رضا ہوتی ہے تو ہی آپ کوئی بے شک مصرع کہہ سکتے ہیں، ادروائز بہت مشکل ہے، تو بس یہ ہے کہ جو بھی کچھ میں نے کہا اے میرے خیر الورا، ارے دیکھنا سبحان اللہ دلشاد، بہت شکریہ ہاں جی، دیکھنا دلشاد حسرت رہ نہ جائے دل میں ہی، کیا کہنے ہیں؟ دیکھنا دیکھنا دلشاد دلشاد حسرت رہ نہ جائے دل میں ہی، دل یہ کہہ دے آپ کا ہے، دل یہ کہہ دے آپ کا ہے آپ آپ کا کا ہے اے اے میرے میرے خیر الورا خیر الورا، اے میرے سبحان خیر اللہ سبحان الورا، اللہ واہ سبحان دل یہ اللہ۔ پوری کہہ دے کاملان آپ آپ کے کا ہے، قبول نات ہے واہ بہت بہت اے میرے خیر الورا، بہت بہت ہم شکریہ آپ بہت کے حسن سماعت کا، آپ سب کی بہت پذیرائی کا، خوبصورت اللہ بہت قبول عنایت، کرے بہت